बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। वो अपनी कुल रफ्तार से भाग रही थी और बार बार मुड़कर देख रही थी। रात गहरी हो रही थी और दूर कहीं से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आ रही थीं। चांद बादलों में छुपा बैठा था और उसने अपना आधा चेहरा दुपट्टे से ढांप रखा था। उसने हाथ के इशारे से रिक्शे वाले को रोका और जल्दी से उसमें सवार हो गई। नीचे उतरो बाजी और पहले बताओ जाना कहाँ है। अगर मुझे जाना हुआ तो ठीक, नहीं तो तुम दूसरा रिक्शा पकड़ लो, रिक्शे वाले ने अपनी भद्दी आवाज़ में कहा। तो वो डर के रिक्शे से निकली और एक तरफ दौड़ लगा दी। उसकी आंखों से आंसू टपक रहे थे और वो मुंह में मुसलसल कुछ पढ़ रही थी। आखिर इंसान थी। जब थक गई तो एक गली की नुक्कड़ पे सांस लेने को बैठ गई। अरे लड़की, किधर बैठी हो? गली में घुसते हुए एक बदमाश किस्म के लड़के की नज़र उस पे पड़ी तो उसने करीब आके मसनूई हमदर्दी से पूछा। उसकी झूठी हमदर्दी उसकी आंखों से नज़र आ रही थी। उस आंखों से लड़की खौफ खा रही थी। लड़का उसका हाथ पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाने लगा था कि वो जल्दी से उठी और गली में भाग गई। रात के उस पहर गली बिल्कुल सुनसान थी। चलते चलते उसके पांव शिल हो चुके थे। उसे चक्कर आया और एक लकड़ी की पुरानी इमारत के सामने बेहोश हो गई। अरे उठो, कौन हो तुम? शायद वो औरत इमारत में रहती थी। सुबह हो चुकी थी और गली में काफ़ी चहल पहल थी, लेकिन किसी ने उसे उठाकर यहाँ सोने की वजह नहीं पूछी। जब वो औरत इमारत से बाहर आई तो उसने उस लड़की को देखा तो उसे जगाकर पूछने लगी। औरत ने लहंगा पहन रखा था। बड़ी उम्र की इस औरत ने उस लड़की को सहारा दिया और इमारत में ले गई। इमारत में अजीब सी महक थी, बासी फूलों और इत्र की। अरे लड़की, तुम हो कौन? तुम्हें कौन छोड़ कर गया है? लहंगे वाली औरत ने कुर्सी पे बैठते हुए कहा। अरे बोलो भी। लेकिन वो उस औरत को सिर्फ देखने का काम कर रही थी। अच्छा चल मेरे साथ थोड़ा आराम कर ले, फिर बात करती हूँ, उस औरत ने कहा। और हाँ, मेरा नाम कंवल रानी है। मैं कहाँ हूँ? उस लड़की ने पूछा। कोठे पे हो तुम? कंवल ने मसनूई अफसोस से कहा। मुझे जाना है, मुझे जाने दो। उस लड़की ने पहले तो एक पल को उसे गौर से देखा, फिर चिल्लाकर बोली। आंसू आंखों के किनारों पे थे। कहाँ जाओगी? घर से भागी जवान लड़कियां ऐसी ही जगहों पर पहुंचती हैं। कंवल ने उसे घूरते हुए कहा। जाओगी कहाँ? जहाँ भी जाऊं, लड़की ने गुस्से से उठते हुए कहा। उसका एक आंसू टपक कर फर्श पे गिरा। नाम क्या है तेरा? कंवल ने अपने लहजे को पहले से ज्यादा नर्म किया और कहा। क्यों भागी है घर से? मेरा नाम शुमाइला है और मैं घर से भागी हूँ क्योंकि वो मेरा बाप मेरी शादी एक लंगड़े से करने वाला था और वो उम्र में मेरा बाप लगता था। जाऊंगी कहाँ ये तो पता नहीं, शुमाइला ने रोते हुए कंवल को बताया। मैं तो कहती हूँ मेरे साथ रहो यहाँ, कंवल ने उसे खुश होते हुए कहा। और यहाँ बहुत खूबसूरत मर्द आते हैं मेरा मुजरा देखने, लेकिन अरे तुम्हारा ही भला है, कंवल ने उसे मनाने की कोशिश की और कहा। और हाँ, यहाँ अगर मगर और क्यों नहीं चलेगा। चल उठ, मैं तुम्हें तेरा कमरा दिखा दूँ और कुछ कपड़े भी दे दूँ। मुझे यहाँ करना क्या होगा? शुमाइला ने बेबसी से पूछा। कुछ दिन आराम करो और इसके बाद अपना जिस्म फरोख्त करना शुरू करूँ। कंवल की बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि शुमाइला ने रोते हुए चिल्लाकर कहा। शुमाइला को कोठे पे रहते 4 साल गुजर गए। उसने हर गुनाह किया अपना पेट पालने की खातिर। वो वहाँ की मशहूर तवाइफ बन चुकी थी। वो घर से अच्छी ज़िंदगी के लिए भागी थी, लेकिन अब यही उसका मुकद्दर था। शाम होते ही बिगड़े अमीरजादे कोठे पर आते और उसकी इज्जत, उसकी रूह, उसकी आबरू और उसका जिस्म खरीदते। पहले पहल तो उसे शामों से खौफ आता, लेकिन बाद में आदी हो गई। कोठा वही चलाती और हर रात घर से भाग जाने पे अफसोस करती। लेकिन गया वक्त तो वापस आएगा नहीं। वो हर रात इस फैसले पर आंसू बहाती। शुमाइला रानी, आज मिर्ज़ा साहिब आएंगे मुजरा देखने। जब तुम सो रही थी उनका मुलाजिम आया था पैगाम देने। खास इंतज़ाम कर लेना, कंवल ने शुमाइला के कमरे में घुसते हुए कहा। उस शुमाइला के जो अब शहर की मशहूर तवाइफ शुमाइला रानी बन चुकी थी। अच्छा, तो वो मेरा रक्स देखेंगे या किसी नई का? तुम्हारा तैयार हो जाओ बस, कंवल ने इतना कहा और कमरे से निकल गई। शाम होते ही मोहल्ले में चहल पहल होने लगी। उस मोहल्ले में चंद मकान तवाइफों के थे और चंद दूसरे 2 नंबर काम करने वालों के। शाम हुई तो शुमाइला ने सुर्ख रंग का लहंगा पहन लिया, बालों में गुलाबों का गजरा लगाया, तेज मेकअप से मुंह को सजाया और पान चबाने लगी। शुमाइला रानी, सुनने में आया है तुम मिर्ज़ा साहिब से प्यार करने लगी हो।
دونوں کمل کے کمرے میں بیٹھی تھیں۔ کہاں کی محبت، یہ تو پیسے کی خاطر ہے، شمائلہ نے افسوس سے کہا۔ چل میرا جوڑا بنا دے۔ اچھا چل ٹھیک ہے، کمل نے کہا اور اس کے بالوں کا جوڑا بنانے لگی۔ ارے نئی لڑکی، بات سنو۔ شمائلہ نے وہاں آئی نئی لڑکی کو دروازے کے سامنے سے گزرتے ہوئے دیکھا تو آواز لگائی۔ شمائلہ کا لہجہ اب طوائفوں سا ہو گیا تھا، ایک ادا سی تھی، لہجہ عاشقانہ تھا۔ جی شمائلہ بھی۔ کیا نام ہے؟ شمائلہ نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا اور بولی، کہاں سے آئی ہو؟ میرا نام آپ ہی کوئی رکھ دے، اس لڑکی نے بے بسی سے کہا۔ شاید وہ سمجھ چکی تھی کوٹھے پہ اس کا اصلی نام کسی کو اچھا نہیں لگے گا۔ تم مسکان ہو، جاؤ اپنا کام کرو، شمائلہ نے ہاتھ کے اشارے سے جانے کا حکم دیا۔ شام ہونے کو تھی جب شمائلہ کو خبر ملی کہ مرزا صاحب کا قتل ہو گیا ہے۔ اسے افسوس تو تھا، وہ میت کو دیکھنے جانا بھی چاہتی تھی، لیکن کس رشتے سے، کس ناطے سے جاتی؟ وہ اس کا کیا تھا بھی تو صرف ایک عاشق جو اس کی موسیقی پہ تھرکتے جسم پہ پیسہ لٹاتا اور شراب پیتا۔ مرزا صاحب کے ساتھ ایک بار ان کا 16 سالہ بیٹا بھی آیا تھا کوٹھے پہ مجرا دیکھنے۔ شمائلہ رانی اسے دیکھ کر دکھی ہو گئی تھی، کیونکہ جب اس نے گھر چھوڑا تھا اس کا چھوٹا بھائی بھی اسی عمر کا تھا۔ آج پھر سے اسے اپنا گھر اور اپنے عزیز یاد آ رہے تھے۔ اس نے لال جوڑا اتار کر سفید کپڑے پہن لیے۔ وہ خود کو آج عزت دار لڑکی سمجھ رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی، لیکن کب تک؟ صبح ہوتے ہی اسے پھر سے طوائف بنا دیا جائے گا اور وہ پھر بھول جائے گی کوئی شمائلہ تھی جو اپنے بھائی اور اماں سے محبت کرتی تھی۔ ایک پل کو اسے اماں اور اپنے بھائی ماجد کی یاد تڑپا گئی اور دوسرے ہی پل کوٹھے پہ مجرا دیکھنے نوجوان آ گئے۔ آپ کی آنکھیں کچھ بدل گئی ہیں، آج باتیں کرنے کا ہمارا من نہیں، شمائلہ رانی نے اداسی سے کہا تو سامنے بیٹھا آدمی اٹھ کر چلا گیا۔ ان دنوں وہ اداس رہنے لگی تھی۔ اس رات بہت تیز بارش ہو رہی تھی۔ شمائلہ رانی بازار سے واپس آ رہی تھی جب اس کی اماں اسے سامنے سے آتی دکھائی دی۔ اس وقت شمائلہ نے حجاب کر رکھا تھا، اس لیے اس کی ماں اسے پہچان نہ سکی۔ اس رات وہ اماں کو یاد کر کے بہت روئی اور جب آنکھوں کا نمکین پانی ختم ہو گیا تو اداس سی پرانے دنوں کو یاد کرنے لگی۔ مجھے اماں سے ملنا چاہیے، اس نے بیٹھے بیٹھے خود سے کہا اور پھر اٹھ کر کھڑکی سے باہر آسمان سے بہتی بارش کو دیکھنے لگی۔ اگلی صبح شمائلہ پھر سے شمائلہ رانی بن چکی تھی، وہی بھاری لہنگا اور میک اپ اور نقلی زیور سے لدا چہرہ۔ شمائلہ جی، آپ کو یہاں رہتے کتنے سال ہو گئے ہیں؟ مسکان نے شمائلہ کو پان پکڑاتے ہوئے پوچھا۔ کیا بتاؤں مسکان، 10 سال ہونے کو ہے، مگر مجھے تو ہر صبح یوں احساس ہوتا ہے کہ جیسے میری پہلی صبح ہو۔ میں جب بھی صبح اٹھ کر اپنا چہرہ دیکھتی ہوں تو خود پہ افسوس ہوتا ہے، شمائلہ نے بے دردی سے اسے بتایا۔ ایک مسکان ہی تو تھی اس کی دوست۔ ویسے میں نے کبھی پوچھا نہیں تم یہاں کیسے پہنچی؟ میرے باپ نے مجھے ایک سیٹ کو فروخت کر دیا اور اس نے میری عزت پہ داغ لگا کر مجھے کمل رانی کے ہاتھوں فروخت کر دیا۔ میری زندگی ایک ہی ہفتے میں تباہ ہو گئی۔ مسکان کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ اچھا، افسوس تم کرو یا میں کروں کوئی فائدہ نہیں، شمائلہ نے سپاٹ لہجے میں کہا اور پان کو چبانے لگی۔ چلے ٹھیک ہے، آپ تیار ہو جائیں، مسکان نے مصنوعی خوشی سے کہا اور اٹھ کر چلی گئی۔ شمائلہ کسی گہری سوچ میں گم اٹھی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہ زندگی کتنی مشکل تھی۔ اس رات اس نے آخری مجرا کیا، اگلی صبح کوٹھے پہ ماتم رچایا گیا۔ شمائلہ رانی نے خودکشی کر لی اور مرنے سے پہلے آخری خط لکھا۔ اس کے مر جانے سے مسکان کو بہت زیادہ دکھ ہوا۔ کوٹھے کو کئی دنوں تک بند رکھا گیا۔ کچھ دن بعد کوٹھا پہلے کی طرح کھول دیا گیا۔ آخر کار یہ طوائفوں کا کوٹھا جہاں نہ تو خوشی زیادہ دن رہتی ہے اور نہ غم۔ میں کہاں ہوں؟ وہ لڑکی ابھی ہوش میں آئی تھی۔ اس کے سامنے مسکان بیٹھی تھی جسے سب مسکان رانی کے نام سے جانتے تھے۔ میں کہاں ہوں بتاؤ؟ یہ ہے طوائفوں کا کوٹھا، خوش آمدید، مسکان نے بھی کسی مسکراہٹ چہرے پہ سجائے کہا۔ طوائفوں کا کوٹھا؟